डॉक्टर साहब, पहले बजट 5 जून को पेश होना था, फिर बजट इजलास मुलतवी हुआ, कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास भी मुलतवी हुआ। गवर्नमेंट बिल्कुल खामोश है, बल्कि इनका एटीट्यूड भी इस तरह से है कि वो किसी को जवाबदेह नहीं है। इस ताख़ीर के हवाले से मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ भी चल रही हैं। असल वजह क्या है? IMF के साथ मामला तय नहीं हुए, गवर्नमेंट खुद तैयार नहीं है, इत्तेहादियों का मसला है, क्यों बजट डिले हो रहा है? दो बड़ी माशी वजूहत आपके सामने रख लेता हूँ। बहुत सारी सियासी क्यासमें चल रही हैं, वो के हवाले से चल रही हैं। तो माशी वजूहत मुझे नजर आती हैं। आपको सबसे बड़ी वजह तो है पाक और IMF के दरमियान जो रेवेन्यू कलेक्शन की वजह है, खासतौर पर जो हवाले से है, जो उनको हद किया जा रहा है, और क्या आप उस हद के ऊपर जो है वो हम वहाँ पे मुझे लगता है कि वहाँ पर जो वास्ता है और वो तय कर रही है। दूसरी बड़ी माशी वजह जो है वो पाक और सूबों के दरमियान सूबों को कहा जा रहा है कि 4 साढ़े 4 और दाखिल टैक्स के हवाले से चर्चा करना है, और इसको इस्तेमाल होगा बाकी बजट के खसारे को कम करने के। तो एक झगड़ा तो विभाग और सूबों के दरमियान है, और दूसरा है पाक और बजट के दरमियान। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये कोई बड़े झगड़े हैं, तो क्या कोई ऐसे ही ऊपर देश से नहीं हो सकती। यहाँ तो वो हो चुकी है, ये 10 तारीख का ऐलान किया गया है, तो इसकी बड़ी बात नहीं है। ठीक है फ़ारूक साहब, एक और सवाल ले लीजिएगा कि टैक्स टारगेट के हवाले से भी IMF के एतराज़ात हैं। रवां साल 7 से 800 अरब का FBR का शॉर्ट फॉल होगा। आइंदा माली साल के लिए भी हदफ 15.5 ट्रिलियन 15 to 15.5 ट्रिलियन रखा जा रहा है, ये रिपोर्ट किया जा रहा है। ये कैसे अचीव होगा, और क्या हम लोग इस चीज़ के साथ कंफर्टेबल हो गए हैं बतौर सिस्टम कि ठीक है शॉर्ट फॉल आ गया है, मज़ीद टैक्स लगा दें, IMF कोई रीज़न दे दें, उसके हवाले से कोई सख्त इकदाम क्यों नहीं होते? इसको डील क्यों नहीं किया जाता कि तो हर साल ही हो रहा है? देखिए, पहली बात तो ये है कि हम पिछले कोई 50-55 सालों में 25 दफा जो है IMF के पास जाते हैं। अब सोचिए कि कोई बीमारी नजर आती है, हम IMF के पास जाते हैं, तो हम डॉक्टर समझते हैं, और वो बीमार मरीज को लिख के देता है, हम वो दवा लेते हैं। और आप सोचिए पिछले 50-55 सालों से 25 दौरान कोई बीमारी है, कोई डॉक्टर है, कोई दवा वो देता है, और दवा होती है बढ़ा दें, गैस का रेट बढ़ा दें, बढ़ा दें, लेकिन इलाज नहीं हो पा रहा। तो अगर 25 दफा नुस्खा इस्तेमाल किया है, बीमारी दूर नहीं हो रही, तो डॉक्टर एग्जामिनेशन किया जाए, वो दवा वही दे रहा है, दवा का असर नहीं हो रहा। और दूसरी तरफ बीमार मैशियत है, और वो भी सोचिए कि इस दफा तो आपको दवा दे देते हैं, अब डिफरेंट इस्तेमाल कर। फ़ारूक साहब, आज वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा कि टैक्स के निज़ाम में वसअत तो लानी चाहिए, लेकिन टैक्स की शरह बढ़ाने की बजाय उसे कम करने की ज़रूरत है। एंड ऑन दी अदर हैंड हम ये देखते हैं कि लेवी बढ़ाई जा रही है, GST 18 से 19% तक बढ़ाने की तजवीज़ आ रही है, सोलर पे मज़ीद टैक्सेस लगाए जा रहे हैं। वज़ीर ख़जाना के बयान से तो ऐसा लग रहा है कि शायद वो इल इन्फॉर्म्ड है कि ग्राउंड पर चीज़ें कैसे हो रही हैं, ये तज़ाद क्यों है? मेरा ख्याल है कि जो वजीर ख़जाना साहब कहना चाह रहे हैं वो बहुत साल पहले अमेरिका में अपनाया गया था, और वहाँ पे एक बड़े मशहूर इकोनॉमिस्ट हैं डॉक्टर आर्थर लेफर के नाम से। उन्होंने ये तजवीज़ दी थी कि अगर आप जो टैक्स की शरह है, जो स्लैब्स हैं, अगर वो कम कर दें तो हुकूमत के ख़जाने में ज़्यादा पैसा इकट्ठा हो जाएगा। मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल वज़ीर ख़जाना साहब की जो स्टेटमेंट है ये सही डायरेक्शन में है। शायद इशारा किया जा रहा है कि अगर टैक्स की शरह चाहे वो कॉर्पोरेट टैक्स हो या वो पर्सनल टैक्स हो, अगर उसको कम कर दिया जाए तो एक्चुअली हुकूमत के ख़जाने में ज़्यादा पैसा इकट्ठा हो जाएगा। और उसके पीछे जो लॉजिक है वो ये बनती है कि अगर टैक्स का बोझ कंपनियों के ऊपर या टैक्स पेयर्स के ऊपर कम कर दिया जाता है तो फिर वो मेहनत ज़्यादा करने लगते हैं, उनके पास ज़्यादा पैसा जो है वो बच जाता है, और जो बच जाता है जब वो खर्च होता है मईशत के अंदर
تو معیشت کا پہیہ جو ہے وہ زیادہ تیزی سے چلنے لگتا ہے اور اس کے نتیجے میں حکومت کے پاس ایکچولی زیادہ ریونیو جو ہے وہ کلیکٹ ہو جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ وہ اس کی طرف اشارہ کر رہے تھے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال یہ کہ کل بڑی ایک حیران کن رپورٹ شائع ہوئی ہے ڈان میں لاہور جم خانے کی زمین کے حوالے سے کہ اس زمین کی ورتھ 218 بلین ہے اور اگر اس کا جائز رینٹ لیا جائے تو تقریباً 4 بلین بنتا ہے اینولی، لیکن ہر سال گورنمنٹ کو صرف 5,000 دیے جاتے ہیں. اس طرح کے اور بھی بہت سے ایلیٹ گروپس ہیں، بڑی بڑی بلڈنگز ہیں جو ایسے آپریٹ کر رہی ہیں. یہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے، کسی کا دھیان ایسے چیزوں کے اوپر نہیں گیا ابھی تک؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت کا جو اصل پرابلم ہے وہ ریونیو کلیکشن نہیں ہے، وہ آمدن نہیں ہے، وہ اخراجات ہیں. دیکھیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ٹیکس بڑھا دیے جائیں یا جو آپ اگزامپل دے رہی ہیں کہ اس کلب سے زیادہ پیسہ اکٹھا کر لیا جائے. اب دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ یہاں سے پیسہ اکٹھا ہو کے تو حکومت نے اگر 2,500 ارب روپے کا بجلی کے شعبے میں خسارہ کرنا ہے، اگر 3,500 ارب روپے کا گیس کے شعبے میں خسارہ کرنا ہے، تو کیا ہم یہ آرگومنٹ دے رہے ہیں کہ جو ایفیشینٹ اینٹیز ہیں جو بڑی زبردست کام کر رہی ہیں ان کے اوپر ٹیکس لگا دیا جائے اور اس ٹیکس کو اکٹھا کر کے نقصانات میں ضائع کر دیا جائے؟ دیکھیے یہ آرگومنٹ بنتا نہیں ہے. ہمارے ہاں پرابلم جو ہے وہ حکومتی اخراجات اور نقصانات کی ہے، وہ حکومتی آمدن کی نہیں ہے. حکومت جو ہے وہ سارا فوکس کیے رکھتی ہے کہ آمدن کس طرح بڑھانی ہے. جو اصل بیماری ہے وہ حکومتی نقصانات کی ہے، وہ حکومتی آمدن کی نہیں ہے. تو اگر بیمار معیشت ہے اور بیماری جو ہے وہ دل کی ہے جو حکومتی نقصانات ہیں اور علاج ہم جگر کا کرتے چلے جائیں تو وہ بیمار معیشت کا کبھی بھی علاج نہیں ہو پائے گا. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب ریٹیلرز کی بھی بات ہو رہی ہے اس کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی. آج جب وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور بلال اظہر کیانی نے پریس کانفرنس کی، تاجروں کے لیے ایک اسکیم کا اعلان کیا گیا. گزشتہ کچھ دنوں سے خبر نیوز پیپرز میں تو چھپ رہی تھی لیکن اب آفیشل ہو گیا ہے. وزیر خزانہ نے بتایا کہ دکاندار کو کم از کم 25,000 روپے نقد جمع کرانے ہوں گے. اگر دکاندار کے ٹرن اوور کی مقدار زیادہ ہے تو اس حساب سے 1% ٹیکس ہوگا. لیکن کیا آپ کو یہ کلیئر پالیسی لگ رہی ہے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو مختلف سٹیجز ہوتی ہیں ریٹیلرز کی، چاہے چھوٹے دکاندار ہوں یا بڑے، تو اس میں تو جو بزنس کا سائز ہے وہ کیسے ڈٹرمن ہوگا، یا یہ جو فکس چارجز ہیں یہ جسٹیفائڈ ہے کہ ٹھیک ہے سب اتنے دیں، اور اگر کوئی زیادہ بزنس بنا رہا ہے اور انفارم نہیں کر رہا وہ کیسے پتہ چلے گا؟ دیکھیے بڑے عرصے سے بہت ساری حکومتیں کوشش کر رہی ہیں کہ ریٹیلرز کو کسی طرح ٹیکس نیٹ میں لایا جائے. ریٹیلرز کی طرف سے جو 4 بڑی آبجیکشنز آتی ہیں، وہ پہلی یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم ٹیکس نیٹ میں آ جائیں تو جو ٹیکس اتھارٹیز ہیں وہ ہمیں ہراساں کرتے ہیں. وہ ٹیکس اتھارٹیز کے پاس کہا جاتا ہے کہ بہت ثوابدیدی اختیارات ہیں، اور پھر وہ نوٹسز آنا شروع ہو جاتے ہیں اور پھر وہ سودے بازی شروع ہو جاتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فکس ٹیکس کی جو پرپوزل سامنے آئی ہے، اس کے نتیجے میں جو ریٹیلرز کی آبجیکشنز ہیں، چاروں کے چاروں بڑے آبجیکشن جو ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں. اگر ریٹیلر نے صرف ایک صفحے کا فارم جو ہے وہ بھرنا ہے، اس کی فکس ٹیکس ہے 25,000 روپے کی، نہ تو اس کو کوئی ہراساں کرنے آئے گا، نہ کوئی ثوابدیدی اختیارات استعمال کر پائے گا، نہ ان کو کوئی نوٹسز آئیں گے، اور نہ ہی کوئی سودے بازی والا معاملہ شروع ہوگا. تو یہ اس کو آپ سمجھیے کہ ابتدا سمجھیے کہ ایک دروازہ کھل رہا ہے، اس کے اندر ریٹیلرز داخل ہو رہے ہیں، منزل یہ نہیں ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.